दरियाई सिंध से नई नहरें निकालने का मंसूबा खत्म। मुश्तरका मफादात काउंसिल ने नहरों का मंसूबा मुस्तरद कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर-ए-सदारत मुश्तरका मफादात काउंसिल के इजलास में हम फैसला किया गया। मुश्तरका मफादात काउंसिल ने एक्नेक का कैनाल से मुतालिक 7 फरवरी का फैसला वापस ले लिया। इरसा की तरफ से पंजाब को जारी सर्टिफिकेट भी मनसूख कर दिया गया। काउंसिल ने CCI सेक्रेटेरिएट रिक्रूटमेंट रूल्स की मंजूरी दे दी। इजलास में चारों सूबाई वज़राए आला, वफाकी वज़ीर इसहाक डार, ख्वाजा आसिफ और अमीर मकाम शरीक हुए। इजलास से पहले वज़ीर-ए-आज़म से चारों सूबों के वज़राए आला की मुलाकात हुई। मरियम नवाज, मुराद अली शाह, सरफराज बुगटी और अली मीन गंडापुर ने वज़ीर-ए-आज़म के साथ तस्वीर भी बनवाई। पाकिस्तान की एक बार फिर भारतीय इक़दामात की शदीद मज़म्मत। पहलगाम हमले के बाद भारतीय गैर कानूनी और गैर ज़िम्मेदाराना इक़दामात को मुस्तरद कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत मुश्तरका मफादात काउंसिल का 52वां इजलास मुमकिना भारतीय जारहियत और मिस एडवेंचर के तनाजुर में मुल्क कौम को इत्तेहाद और यकजहती का पैगाम दिया। मुश्तरका मफादात काउंसिल के एलामे में कहा गया कि पाकिस्तान एक पुरअमन और ज़िम्मेदार मुल्क है, लेकिन हम अपना दिफा करना खूब जानते हैं। तमाम वज़राए आला का वफाकी हुकूमत के शाना बशाना खड़ा रहने के आज़म का इजहार। भारतीय इक़दामात के खिलाफ सेनेट करारदाद की भरपूर पजीराई की गई। पाकिस्तान और भारत में जंग का खतरा मौजूद है। पाक भारत कशीदगी पर अगले 2-3 दिन अहम है। खिते पर जंग के बादल मंडला रहे हैं। हम जंग के लिए जहनी तौर पर तैयार हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, हमला हुआ तो जवाब ज़्यादा सख्त होगा। दोनों ममालिक की फ़ौजें सरहदों पर खड़ी हैं। ऐसी सूरत हाल पैदा हो तो हम इसके लिए भी 100% तैयार हैं। जंग मुसल्लत की गई तो भरपूर जवाब देंगे। तीनों मुसल्लह अफ़वाज दिफाए वतन के लिए तैयार हैं। पाक भारत कशीदगी में कमी के लिए दोस्त ममालिक मुतहरिक हैं। अमरीका, सऊदी अरबिया, ईरान की सालिसी तस्लीम करेंगे। पहलगाम वाक़े पर गैर जानिबदाराना तहक़ीक़ात का अभी तक जवाब नहीं मिला। वज़ीर दिफा ने मज़ीद कहा, नरेंद्र मोदी की गुजरात वाली सोच आज तक नहीं बदली। भारतीय इक़दामात और नीयत से दुनिया को आगाह कर रहे हैं। जंगी जुनून में मुब्तला भारत को सेनेट में एक बार फिर सख्त पैगाम। नून लीगी सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने ऐवान बाला में इजहार ख्याल करते हुए कहा कि भारत ने कोई हमाकत की तो वही सज़ा मिलेगी जो अहमक को मिलनी चाहिए। हम 21वीं सदी में करबला बनने को तैयार नहीं। हमारे अफवाज लड़ना जानती है। ये नहीं हो सकता कि भारत पाकिस्तान के पानी को रोक लेगा। इरफान सिद्दीकी ने मजीद कहा कि बिलावल भुट्टो के बयान की तायीद करता हूँ। अगर हमारे दरियाओं में पानी नहीं तो तुम्हारा खून बहेगा। पाकिस्तान कोई बाबरी मस्जिद नहीं कि चंद भारतीय गुंडे आएँ और ख़त्म कर दें। सेनेटर फैसल बावडर ने सूरत हाल पर ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने का मुतालबा कर दिया। कहा, हमला हुआ तो भारत की ईंट से ईंट बजा देंगे। आबी जारहियत हुई तो पहला हमला पाकिस्तान करेगा। मुल्क की सलामती के लिए हम सब यकजा हैं। जंग हुई तो ये इंडिया पाकिस्तान की नहीं, खित्ते की जंग होगी। भारत ने कुछ किया तो भारतीय अफवाज के खून से होली खेलेंगे। नरेंद्र मोदी हमें डराएं नहीं बल्कि हमसे डरें। मोदी सरकार ने पाकिस्तान के पानी का एक कतरा भी मोड़ा तो दुश्मन का हमला समझेंगे। सेनेटर अली जफर की वार्निंग। सेनेट इजलास में इजहार ख्याल करते हुए कहा, मोदी सरकार को पैगाम है, धमकियां देना बंद करें। लोग मोदी के ड्रामे का स्क्रिप्ट अच्छी तरह जानते हैं। अपोजिशन लीडर सेनेट शिबली फराज ने कहा, दुश्मन हमेशा ताक में बैठा रहता है कि कब हमला किया जाए। भारत होम्योपैथिक नहीं, सख्त जबान समझता है। भारत के इक़दामात को जंग के तौर पर देख रहे हैं। दुश्मन हम पर जानलेवा वार करना चाहता है। साबिक निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवर उल हक काकड़ ने कहा, भारत तमाम हमसाया ममालिक को अपने ताबे करना चाहता है। हिंदुत्व ने सेकुलर और जमहूरी भारत का हुलिया बिगाड़ दिया। नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा सेनेटर इसहाक डार का कतरी हमनसब शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अस्सानी से फ़ोन पर राबिता। भारत के बेबुनियाद इल्ज़ामात, इश्तियाल अंगेज़ बयानबाजी और यकतरफ़ा इक़दामात बारे बताया। कौमी सलामती कमेटी की तरफ से किए गए हालिया गौर खौस और फैसलों से भी आगाह किया। कतरी वज़ीर ख़ारजा की तनाज़ात के हल के लिए बातचीत और सिफारतकारी बरूए कार लाने की अपील। इलाक़ाई अमन व इस्तेहकाम को बरकरार रखने की ज़रूरत पर जोर दिया। दोनों रहनुमाओं ने खित्ते की बदलती सूरत हाल पर करीबी राबितों और मुशावरत को बरकरार रखने पर इत्तिफाक किया। दूसरी तरफ नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की ज़ेर-ए-सदारत सिंध तास मुआहदे पर आला सतह का इजलास। भारत की जानिब से मुआहदा मुअत्तल करने के इक़दाम का तफसीली जायज़ा लिया गया। इसहाक डार का कहना है, पाकिस्तान अपने पानी के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन इक़दाम करेगा। भारत का एकतरफ़ा इक़दाम बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। सिंध तास मुआहदा खित्ते के इस्तेहकाम के लिए नागज़ीर है।
وفاقی حکومت اتفاق رائے کے بغیر کوئی کنال نہیں بنائے گی، کنال سے متعلق مزید کام کو بھی روک دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی میڈیا سے گفتگو، کہا CCI نے 7 کنالز کی عبوری منظوری اور چولستان کنال کی اجازت واپس لے لی۔ 1991 کے معاہدے پر مکمل عمل درآمد کیا جائے گا۔ پانی کے استعمال کا منصوبہ تمام صوبوں سے مل کر بنایا جائے گا۔ صدر زرداری کو معاملے میں خواہ گھسیٹا گیا، نہروں کے معاملے پر سندھ میں پروپیگنڈا کیا گیا، لوگوں کو ورغلایا گیا۔ مظاہرین سے اپیل ہے فی الفور دھرنے ختم کر دیے جائیں۔ پانی کے معاملے پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے، کسی کو کسی دوسرے کا حق نہیں کھانے دیں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا امین گنڈا پور کی میڈیا سے گفتگو، کہا NFC ایوارڈ کا حق نہیں مل رہا تھا، اب ملے گا، ہمیں زم اضلاع کا حق بھی دیا جائے گا، ہر صوبے کو اس کے حق کا پانی دیا جائے گا، مسائل کو مفاہمت سے حل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ہم نے اپنے 3 مطالبات اگلے اجلاس کے ایجنڈے کے لیے منظور کرا لیے ہیں۔ ترک صدر نے پاکستان اور بھارت کو بڑھتی کشیدگی میں کمی لانے کی اپیل کر دی۔ صدر رجب طیب ایردوان کا کہنا ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان سنگین صورتحال نہیں چاہتے ہیں پاکستان اور بھارت کشیدگی کم کریں۔ ہم اپنے خطے اور اس سے باہر نئے تنازعات نہیں چاہتے۔ فلسطین فلسطینیوں کا ہے اور ترکی ہمیشہ فلسطین کے لیے اپنی حمایت جاری رکھے گا۔ مشرقی یروشلم اور مغربی کنارے کی طرح غازہ بھی فلسطینی عوام کا ہے۔ پہلگام واقعے پر بھارت کے پاس پاکستان کے خلاف شواہد نہیں، بھارت 100 غیر ملکی سفارتکاروں کو مطمئن کرنے میں ناکام ہو گیا۔ نیو یارک ٹائمز نے اپنی رپورٹ میں مودی سرکار کا جھوٹا بیانیہ بے نقاب کر دیا۔ امریکی اخبار نے اپنی رپورٹ میں انکشاف کیا کہ بھارت نے اندرونی خلفشار سے توجہ ہٹانے کے لیے الزامات لگائے۔ پہلگام فالس فلیگ آپریشن کے فوراً بعد پاکستان پر الزام لگا دیا گیا۔ بھارت کشیدگی کم کرنے کے بجائے پاکستان کے خلاف فوجی کارروائی کا جواز تلاش کر رہا ہے۔ نیو یارک ٹائمز کا کہنا ہے مودی سرکار نے پاکستان کے خلاف اقدامات کے لیے کئی ممالک سے حمایت مانگی۔ بھارت غیر ملکی سفیروں کو پاکستان کے خلاف ثبوت دینے میں ناکام رہا۔ بالآخر اپنی شرمندگی مٹانے کے لیے کہہ دیا معلومات اکٹھی کرنے کے لیے مزید وقت درکار ہے۔ پاکستان اور بھارت موجودہ صورتحال میں ذمہ دارانہ حل کی طرف جائیں، امریکہ کا مشورہ۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ ٹیمی بروس کا کہنا ہے کہ امریکہ کی موجودہ صورتحال پر گہری نظر ہے، موجودہ صورتحال میں بھارت اور پاکستان کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ امریکہ فریقین کو ذمہ دارانہ حل کی جانب کام کرنے کی ترغیب دیتا ہے۔ امریکہ کی سابق نائب وزیر خارجہ برائے جنوبی ایشیا رابن رافیل کا کہنا ہے کہ پہلگام حملے کے 5 منٹ بعد الزام لگانا انتہائی نامناسب ہے۔ پاکستان کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کی پیشکش مثبت پیش رفت ہے۔ عالمی برادری حالیہ کشیدگی کم کرانے کے لیے فوری کردار ادا کرے۔ پاکستانی فضائی حدود کی بندش کی وجہ سے بھارت کو بڑا جھٹکا، میڈیا رپورٹس کے مطابق بھارتی ایئر لائنز کو روزانہ $40 لاکھ کا نقصان ہو رہا ہے۔ ایشیائی ممالک یورپ، برطانیہ اور امریکہ کے لیے پروازوں کا شیڈول متاثر۔ بھارتی جہازوں کو کھلے سمندر سے رخ تبدیل کر کے سفر کرنا پڑتا ہے۔ جہازوں کے اضافی فیول کے استعمال سے لاگت میں کئی گنا اضافہ ہو گیا۔ حالیہ بندش کی وجہ سے بھارتی ایئر لائنز کو ایندھن کی مد میں یومیہ 20 کروڑ 50 لاکھ روپے نقصان کا سامنا ہے۔ دلی، لکھنؤ، امرتسر وغیرہ سے پروازوں کو دگنا فیول کرنا پڑ رہا ہے۔ پنجاب میں 12,000 کلومیٹر روڈ کی تعمیر و بحالی کا ریکارڈ، 460 روڈ کی تعمیر و توسیع اور بحالی کا کام تیزی سے جاری۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی روڈز پروجیکٹ کی ترجیحات مقرر کرنے کی ہدایت، کہا روڈز سائٹ کو تجاوزات سے پاک کرنے کے لیے بائی لاز پر عمل درآمدی یقینی بنایا جائے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس میں سیکریٹری CNW کی بریفنگ، روڈز کی عمومی چوڑائی 12 فٹ رکھنے کی تجویز پر اتفاق، شہروں اور دیہات میں یکساں طرز کی ٹف ٹائل لگانے کی ہدایت، کھاریاں راولپنڈی ایکسپریس روڈ پروجیکٹ پر بھی غور کیا گیا۔